हेलो जी, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फ़ज़ल करे। तो जैसा कि रमज़ान शुरू हो चुका है, आपको पता है, और रमज़ान में गरीबों की मदद करने के लिए लोग बहुत से, जो जिन लोगों के पास पैसा अल्लाह ने दिया है, और जो या फिर ट्रस्ट बनाए हैं जिन्होंने, या फिर एनजीओज़ बनाई हैं कि लोगों से इकट्ठा करके लोगों को राशन पहुँचाते हैं, पैसे पहुँचाते हैं, फिर ईद पे मदद करते हैं, कपड़े तक पहुँचाते हैं, सिर तक पहुँचाते हैं। तो वहाँ पे एक बहुत ही अच्छा इक़दाम किया कुछ नौजवानों ने, जिसमें से एक, पहले मैं सबसे ज़रूरी बताऊँगा, मुस्तफ़ा हनीफ उर्फ उर्तुरुल उर्तुरुल गाज़ी। उर्तुरुल गाज़ी की तरह बिल्कुल ये जो इंजन अल्तन दुज़ियतन, जो कि तुर्की का अदाकार है, जिसने उर्तुरुल गाज़ी का किरदार निभाया, उसकी सेम डिटो कॉपी लगते हैं। पाकिस्तान में, हमारे कराची में रहते हैं। मुस्तफ़ा हनीफ और यूट्यूबर हैं, बहुत बड़े यूट्यूबर हैं, महान यूट्यूबर हैं। ख़ास तौर पे वो फ़ेमस हो गए वो फेस कॉपी होने की वज़ह से, तो उस वज़ह से ज़्यादा वो चल पड़े। तो हमारी तरह छोटे यूट्यूबर नहीं है, और मेरा ना फेस जो है वो शाहरुख खान की तरह लगता भी नहीं है, ना सलमान खान की तरह, और ना ही इंजन अल्तम दुज़ियातम की तरह। तो वो जो इंजन अल्तम दुज़ियातम अरतुगरुल गाज़ी की शक्ल के पाकिस्तानी, सेम टू सेम वो, अच्छा वैसे वाक़ई यार बिल्कुल सेम लगते हैं, मतलब हैरान हो जाता है। तो उन्होंने ना एक वो बड़ी अच्छी ट्रस्ट चलाते हैं अपनी, जो है ना मुस्तफ़ा हनीफ ट्रस्ट, जो है ना फाउंडेशन उनकी, जो गरीबों की मदद करती है हर किस्म की। और उन्होंने बड़ा एक अच्छा काम किया, बड़े गौर से सुनने वाली बात है, ज़रूर सुनी। क्योंकि आज मैंने आपको गरीबों की किस्में बतानी है, क्योंकि गरीब 5-6 किस्म के होते हैं, और उनमें से एक गरीब को देने हकदार है, और बाकी सारों को छुट्टी कराए, ठीक है? बाकियों को झंडी कराए, वो लाहौर में कहते हैं झंडी कराए, झंडी कराए। एक थे गरीब उतू बदतमीज, एक थे गरीब उतू बगैरत, एक थे गरीब उतू बेशर्म। इस तरह के लोगों को जो है ना, वो बिल्कुल भी वो चीज़ ना दिया करें जो किसी और मुस्तहिक का हक है। तो ये बड़े ज़रूरी पॉइंट है। तो ख़ैर इन्होंने जो है ना, वो फ्रूट की दुकानों पे आजकल आपको पता है, सेब, केले, अमरूद कितने महँगे हो गए हैं, ये खरबूजे, और जो भी फ्रूट मौसमी है, बहुत महँगा हुआ है। केला ख़ास तौर पे, सेब भी, केला बहुत महँगा हुआ है। कहते हैं सुना ₹400 दर्जन है, सानू आप नहीं पता, असीं मिडल क्लास हैं। तो अच्छा, मिडल क्लास की क्या प्रॉब्लम? मिडल क्लास की प्रॉब्लम ये है कि पैसे होंगे तो ले लेगा, नहीं होंगे तो मुँह नहीं हटता फिरेगा, सानू दो, सानू दो, सानू दो। क्यों? मिडल क्लास का ये काम नहीं होता। गरीब में ये क्वालिटी कुछ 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 गरीबों में पाई जाती है, कुछ, वो हर गरीब में नहीं। जो सफेद पोश है वो नहीं, सफेद पोश अच्छा गरीब है, वो अच्छे गरीब, बड़े प्यारे गरीब होते हैं, मासूम गरीब होते हैं। लेकिन कई गरीब जो है ना, उनका बंदा क्या करे, वो उनकी मैं बात करता हूँ आपको। असल अब इन्होंने लगाया जी स्टॉल, फ्रूट स्टॉल। वो अच्छा, आजकल फ्रूट खाना कितना मुश्किल है, और मैंने बताया मिडिल क्लास बंदा नहीं खा सकता, इतना महंगा हो गया। वो जो डॉलर के रेट की वजह से, और ऊपर से वो जो कुछ अन्नी चुकी होती है दुकानदारों ने, अच्छा दुकानदारों ने भी अन्नी चुकी होती है, जान के देखा देखी, ठीक है? मतलब ये भी बायकॉट के मुस्तहिक हैं। और ये पीछे से मंडियों से आते हैं, मतलब ₹400 का केला, और किने लेना है, ₹50 का केला किने लेना। अच्छा, तो वो इन्होंने लगाया ₹10 का, ये जो मुस्तफ़ा हनीफ इनका नाम है, इन्होंने ₹10 का एक शॉपर बनाया, 1 किलो फ्रूटों का, जिसमें केला भी था, खरबूजा भी था, सेब भी था। यानी कि 3-4 फ्रूट एक शॉपर के अंदर पैक किए, और उस शॉपर को ऐसे ही तारफ़ी कीमत ₹10 रख दी। यानी कि वो ना होने के बराबर, वो शॉपर वैसे मेरे ख़्याल है 200-300 का बनता है, और वो उन्होंने ₹10 उसकी कीमत रख दी, कि रमज़ान में लोग खा सकें, बच्चों को खिला सकें, और उनको जो है ना कोई मुश्किल ना हो, तो लोग आएँ और ₹10 दें और ले जाएँ, जो जिसने लेके जाना है, बस बात खत्म। ₹10 देंगे तो उनकी इज़्ज़त भी रह जाएगी। उसने हालाँकि ये सोचा कि ये सफ़ेदपोश बंदा ₹10 दे के ले जाएगा, उसकी इज़्ज़त भी रह जाएगी कि मैं पैसे दे के लेके आया, बेशक ₹10। और लेकिन इज़्ज़त रास नहीं आती लोगों को। हुआ ये कि वो वहाँ पे कल जो है, जब ये स्टॉल शुरू हुआ, तो यकदम 1500 2000 बंदा, मतलब इफ्तारी से पहले उसने वहां पे दावा बोल दिया। कौन था वो कोई दहशतगर्द नहीं था, या कोई वो नहीं था, दावा बोल दिया। वो गरीब था, गरीब ने दावा बोल दिया, और ना उनको संभलने का मौका दिया, ना लाइन बनाने का मौका दिया, और वहां से फल फ्रूट के शापर खींचने के चक्कर में, इवन चोरी करने के, उठाने के चक्कर में, और गरीब भी मैं मैंने तस्वीरें देखी हैं, गरीब भी चंगी भली सलवार कमीज पाई है, उते कईयां ने बलोची टोपी, कईयां ने सिंधी टोपी, कईयां ने, मतलब मैंने बकायदा नोट किया है, और जुत्तियां शुत्तियां चंगियां भलियां पाइयां ने, कालर दी जुत्तियां पाइयां ने, ठीक, ते ऐनकां लाइयां ने कईयां ने, दाड़ियां चंगी भले खत करा के आए ने, मतलब खत च भी 150-200 लग जाता आजकल ते मतलब इस किस्म के गरीब चंगे भले वहां पे आके, और एक ते गरीब उतों बदतमीज होने का मुजाहरा किया, और उस बेचारे का जो मुस्तफा हनीफ ने गरीबों के लिए, आप लोगों के लिए स्टार लगाया था, आप लोगों के लिए, आप गरीबों के लिए, और वो तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। और सबसे जो जुल्म की बात, इन बेशर्मों को ये शर्म नहीं आई
کہ وہاں پہ میں نے ویڈیو دیکھی ہیں, یہ میں ریئل بتا رہا ہوں, میں اس لیے ویڈیو نہیں لگا رہا کیونکہ وہ اسٹرائک آ جاتی ہے. وہ ویڈیوز کے اندر پھل فروٹ زمین پہ پڑا ہوا ہے, اور غریب تو بدتمیز اس کے اوپر پیدل چل رہا ہے, سیب کے اوپر ایسے پاؤں رکھ رہا ہے, کیلے پہ پاؤں رکھ رہا ہے, خربوزے پہ پاؤں رکھ رہا ہے, اور وہ نیچے سارا کوئی میں سمجھتا ہوں ڈھیروں کلو اور سینکڑوں کلو اتنا زیادہ فروٹ پڑا تھا, اور اس کے علاوہ اتنا مہنگا فروٹ وہ زمین پہ اس کی پیسٹ بن رہی ہے کیونکہ غریب اوقاتوں باہر ہوا, غریب اوقاتوں باہر ہوا. اب یہ بات پوری کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مصطفیٰ حنیف نے ایک اچھا کام کیا, 10 روپے کا فروٹ کا شاپر بنایا اور کہا غریبوں آ جاؤ 10 روپے دو لے جاؤ. غریب وہاں پہ چڑھ دوڑے اور جا کے جلدی کے چکر میں, جس طرح شادیوں پہ غریبوں کو جلدی ہوتی ہے, بوٹی لاپ لیگ پیس لاپ لیگ پیس لاپ کھا لیے لیگ پیس ہیں, تو وہ یہاں پہ جلسوں پہ جو یہ سیاسی جلسے ہوتے ہیں, بریانی پہ لڑائی ہوتی ہے, اور کوئی کیک کاٹ رہا ہو 14 اگست کا, وہ کیک پہ ایسے منہ مار رہے ہوتے ہیں, اور کیک کھا کے کرنا کی غریب ایہو جی غریبانی گل کر رہے ہیں. سارے غریب نہیں, سارے غریب اچھے بھی ہوتے ہیں, برے بھی ہوتے ہیں. دیکھیں امیر غریب کی بات نہیں ہے, ہر قسم کے لوگ ہیں, لیکن پاکستان میں چونکہ زیادہ غریب ہیں اس میں سے غریبوں کی 5-6 قسمیں نسلیں ہیں. اس میں ایک سفید پوش بھی ہیں, میں نے بتایا جو بڑے اچھے ہیں, جو کسی سے نہیں مانگتے, اپنی محنت کرتے ہیں, کماتے ہیں, کھاتے ہیں, چپ کر کے بیٹھتے ہیں, کسی کا رونا نہیں روتے, اللہ سے مانگتے ہیں. اب یہ ہے نا اصل بات کہ اللہ سے مانگو, لوگوں سے نہ مانگو, اور جا کے وہاں پہ اللہ سے مانگنے کی بجائے وہاں پہ لڑ رہے ہیں, ٹھیک ہے, لڑ رہے ہیں, کھول رہے ہیں, کشتیاں کر رہے ہیں. تو وہاں پہ یہ جو ایک غریب تو بدتمیز گیا تھا, انہوں نے اپنی اوقات دکھائی, اس بیچارے کا اسٹال کا تباہ بڑا کر دیا. اس کے جتنے پیسے لگے تھے اس نے لوگوں کے لیے سے لے کے فاؤنڈیشن کے آگے ٹرسٹ دینے تھے, اور لوگ کسی مستحق جن کے واقعی بچے بھوکے بیٹھے تھے, جن کے واقعی گھر میں کھانا نہیں تھا, ان کے گھر جانے کی بجائے اس طرح اسٹال لگا کے, میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان اس لائق نہیں ہے, یہ ملک اس طرح لگانے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ لب کے مطلب ڈھونڈ کے گھروں میں جو مستحق ہیں ان کو پہنچایا جائے, اور اس طرح سے اسٹال نہ لگایا جائے. کیوں؟ کیونکہ ٹک ٹاک پہ میں گیا تو وہاں پہ 3-4 اور اس طرح کی ویڈیو چل رہی تھی. 2 تو میں نے خود الگ الگ دیکھی ویڈیوز باقاعدہ, جس میں اسی طریقے سے وہ پھل فروٹ اس غریبوں نے دعویٰ بولا تھا, یعنی کہ اور فاؤنڈیشن اور ٹرسٹ, نوجوان نسل جو ہے وہ آج کل اچھا کام کرنے کے لیے نکلتی ہے باہر, لیکن ان کو اچھا کام کرنے نہیں دیا جاتا. یعنی کہ 3-4 لوگوں نے اس طرح کے اسٹال لگائے کراچی میں, 3-4 پہ دعویٰ بولا گیا اور ان کا ستیہ ناش کر دیا گیا. کس نے کیا؟ جن کے لیے اسٹال لگایا تھا انہی کی ایک شاخ غریب بدتمیز نے, انہی کی ایک شاخ, جو اچھی شاخ تھی وہ بیچاری رہ گئی, جنہوں نے واقعی 10 روپے کا لے کھانا تھا وہ رہ گئی. یہاں پہ نہیں ہو سکتا ہے, یہاں بھوکے سارے ننگے بیٹھے ہیں, آپ کو پتا ہے یہاں پہ کیسے ہو سکتا ہے. شادیوں میں دیکھ لیں, شادیوں میں جو حال ہوتا ہے, وہ کھانا کھلتا ہے, ویڈیو اکثر آتی ہیں, ایسے لپکتے ہیں, وہ ڈائی مارتے ہیں سوئمنگ پول کڑائی کے اندر ہیں, کھا لیے بس ہیں. کیا بھوکے ننگی قسم کے لوگ ہیں. تو اس طرح کے لوگوں کا پھر حال یہی ہے کہ ان کو وہاں پہ نا, جب جنہوں نے یہ حرکت کی ہے وہ جتیاں نہیں مارنی چاہیے, بھوکا اپنی جگہ. میں نے وہی بات کی ہے نا, ان کو فروٹ میں دے رہا ہے, فروٹ آج کل مڈل کلاس نہیں کھا سکتا اتنا مہنگا, شکر کرو فروٹ مل رہا ہے. یہ نشکرے قسم کے لوگ ہیں. اور یہ جو کیسے کہتے ہیں, میں نے بتایا خود مانگنے والے. اب ایک اس میں بڑا ضروری ہے, وہ ظفر عباس نام ہے, پتہ نہیں ظفر عباس ہی نام ہے میرا خیال ہے, وہ جو جے ڈی سی, وہ جو کراچی میں بڑا زبردست چلاتے ہیں, وہ کہتا ہے کہ بھائی فقیروں کو پیسے نہ دیں. اس بات کی سب سے نمبر 1 میں جو ہے نا وہ تائید کرتا ہوں, میں کہتا ہوں بالکل ٹھیک ہے. فقیر جو ہمارے معاشرے میں وہ پروفیشنل ہے, فقیر مانگنے والا جو آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. میں آپ کو بات بتاؤں, میں نے اسلام آباد کا اڈے پہ کھڑا تھا تو میرے پاس مانگنے والی آئی, تو میں نے کہا نہیں, میں نے ذرا معاف کر. کاغذ پتہ کیا ہے, کہتی ہے کہ اللہ کرے تیرا راج ایکسیڈنٹ ہو جائے تو مار جائے. مطلب مجھے بات دعا دے رہی تھی کہ تاکہ میں ڈر کے پیسے دے دوں. میں نے کہا 2 فٹے وہ دفع ہو جائے. کیوں؟ کیونکہ خدا نے اس کی دعا سننی ہے جس کے اپنے حالات اتنے ماڑے ہیں, جس کے اپنے حالات اتنے ماڑے ہیں. جو لوگ اکثر وہ پیروں کی قبر پہ جا کے وہ دعا کرتے ہیں, کہ وہ قبر سے دعا کرتے ہیں کہ ساڑھے واسطے اللہ نے کہا کہ سانو جڑا نا وہ یہ بیماری جو شفا مل جائے. قبر سے مانگتے ہیں. وہ قبر والا کہہ رہا ہوگا میں آپ بیماری سے مرے ہیں. مطلب کہنا ہے کہ یار دماغ ہے کہ نہیں ہے, بالکل ہی زومبی. فقیروں کو پیسے نہ دیا کرو, وہ مستحقوں کو دیا کرو, سفید پوشوں کو دیا کرو, طریقے سے دیا کرو, چھپ کے دیا کرو, خاموشی سے دیا کرو. اسلام کہتا ہے نا خاموشی سے دو, چھپ کے دو, خاموشی سے دو. سب سے پہلے تو, اور اس میں بھی میں نمبر 1 بتاؤں, سب سے پہلے آپ کے رشتے دار آتے ہیں. اگر کوئی غریب ہے سب سے پہلے آپ کے رشتے دار آتے ہیں.
ठीक है, ये लोगों की अक्सर पाकिस्तानियों के अगर रिश्तेदारों छोड़ देते हैं, फिर उसके बाद जो है वो आपके करीब मिलने जुलने वाकफ, उसके बाद फिर तीसरे बंदे पे दूसरे लोग आते हैं। इस तरतीब से आपने देने हैं, लेकिन मुस्तहिक को देने हैं। फकीरों को ना दिया करो, फकीर फकीर को देना बायकॉट करो, बल्कि मैं आज शुरू कर रहा हूँ आज से, फकीर को पैसा देना बायकॉट करो। प्रोफेशनल है, ये इस्लाम में भी मना किया हुआ है, ये प्रोफेशनल फकीरों को देना, प्रोफेशनल फकीरों को नहीं देना चाहिए। और ये करोड़ों रुपया जो है वो रख के बैठे होंगे ना, इन्होंने फिर भी अपनी हालत गंदी रख के बनाई होगी। इनकी झुग्गियों में जाके देखिए इन्होंने क्या कुछ इकट्ठा किया होता है। आपसे ज्यादा दिन की दिहाड़ी लगा के जाते हैं, 4-4 5-5 हज़ार रुपए की दिहाड़ी लगा के जाते हैं जिनकी, ये प्रोफेशनल फकीर, और अगले दिन उससे ज्यादा गंदे कपड़े पहन के आते हैं। वो उनका प्रोफेशन है। ये प्रोफेशनल फकीर सड़कों पे गलियों में मांग रहे होते हैं, ठीक है, इनको ना दिएगा। जो इस तरह से मांग रहा है उसको नहीं देना चाहिए, मुझसे इसको देना। बाकी ये वीडियो बड़ी लंबी हो जाएगी, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। और मुस्तफा हनीफ जो है वो बड़े अच्छा काम कर रहे हैं, उनको सपोर्ट करें लाजमी, और अल्लाह उनकी मदद करे कि उनको इस तरह का आइंदा से ना सामना करना पड़े। मुझे नेक्स्ट वीडियो को इजाज़त दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा जी। हाँ, ये मैं गरीबों की तरह नहीं मांग रहा, लेकिन ये ज़रूरी है, क्या करें, इट्स अ पार्ट ऑफ जॉब। थैंक यू सो मच।